बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और अफसोसनाक वाक़या सामने आ गया है। फैसलाबाद से एक मलूना औरत है, उसने झूठे नबूवत का दावा किया और हमेशा की तरह तहरीक लबैक ने अपना फरीज़ा समझ के उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की और उसको गिरफ़्तार कर दिया गया। वो इस टाइम गिरफ़्तार हो गई है। वो औरत कौन है, उसने क्या गुस्ताखी की है, और ख़ासकर जो CPO फैसलाबाद अली साहब है, उसने बहुत ज़बरदस्त तकरीर की। उसने बड़ी यकीन दहानी कराई और उसके अल्फाज में यकीन माने कि मुमताज़ हुसैन कादरी शहीद यानी कि झलक रहा था। ऐसे लग रहा था कि ये कोई दूसरा मुमताज़ हुसैन कादरी शहीद है। अल्लाह ताला उसकी जो जज्बात थे, जैसा वो बोल रहा था, उसके ऊपर अमल करने की अल्लाह की ज़ात उसको तौफीक अता फरमाए। ऐसे अगर हमारे पुलिस अफीसर आ गए तो इंशाल्लाह पाकिस्तान में दोबारा कोई गुस्ताखी नहीं करेगा। उस CPO फैसलाबाद अली साहब के जो उसने कहा है, उसको सुनाने से पहले आप लोग देख रहे होंगे कि ये गुस्ताख मलूना औरत है। इसने गुस्ताखी की नबी पाक की शान में, इसने झूठा नबूवत का दावा किया। इसके जो अल्फाज हैं मैंने सुना है, वो मैं आपको नहीं सुना सकता हूँ और सुनाना भी नहीं चाहिए। हमारे सोशल मीडिया टीम के ऊपर जब ऐसी गुस्ताखी होती है तो लोग उसको शेयर करते हैं। जितना भी शेयर करते जाएंगे वो गुस्ताखी फैलती जाएगी। फिर जब वो फैल जाएगी तो बहुत सारे लिबरल लोग उसके दफ़ा में आ जाते हैं। फिर वो कंट्रोवर्सी बन जाती है, फिर उसकी दलीलें शुरू हो जाती हैं, फिर उसके दफ़ा में लोग आना शुरू हो जाते हैं। तो सबसे पहले मैं गुजारिश करता हूँ सोशल मीडिया के ऊपर जो लोग काम करते हैं, कोई अगर गुस्ताखी आती है तो उसको आगे शेयर नहीं करना चाहिए। जब आसिया मलूना ने गुस्ताखी की थी तो मैं बहुत कोशिश कर रहा था। पाकिस्तान के उलमा अकराम का मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला था, अदालत में भी ये चीज़ कन्फर्म की गई थी कि उसकी जो गुस्ताखी है वो गुस्ताखी अवाम तक नहीं पहुँचनी चाहिए। लेकिन मैंने एक अमेरिका में एक पादरी था, अब वो मर गया, सैमन, डॉक्टर सैमन उसका नाम था, कोविड की वजह से वो मर गया। उसके मुंह से मैंने वो गुस्ताखी के अल्फाज सुने थे जो आज तक मैंने शेयर नहीं किए किसी के सामने, और करने भी नहीं चाहिए। तो इस मलूना के भी अल्फाज शेयर नहीं करने चाहिए। बस ये साबित आप लोगों को यकीन होना चाहिए कि इस मलूना ने गुस्ताखी की है। और इसके ख़िलाफ़ जो कार्रवाई की गई है वो PP 108 के अमीर चौधरी नवीज़ शफ़ी साहब हैं तहरीक लब्बैक के। अल्हम्दुलिल्लाह, जो हमको खुशी होती है कि हमेशा की तरह जब पाकिस्तान में कुछ ऐसा वाक़या होता है तो वो तहरीक लब्बैक की फ्रंट फुट पे आती है। तो उसने एक्शन लिया। तो मैं आप लोगों के सामने रखता हूँ वो जो CPO फैसलाबाद अली साहब है, उसने क्या कहा है। फिर उसके बाद हम बात करेंगे कि इस वाक़ये के बाद बहुत सारे चेहरे बेनकाब हो गए, उसके ऊपर भी तफसीली बात करेंगे। सबसे पहले सुनो कि वो CPO साहब क्या कहते हैं। इस नारे के बगैर जिंदगी मौत है। ये नारा ही हमें आगे लेके जाता है। आप सब भाइयों को, दोस्तों को ये यकीन दिलवाने के लिए दोबारा इधर खड़ा हूँ कि ये मलूना और इस पूरे ग्रुप में जो लोग शामिल हैं उनको निस्तो नाबूद करना कानून के तरीके के तहत, कानून के दायरे में लेके जाना और तख्तादार तक पहुंचाने की जिम्मेदारी मेरी है। नादरीन, ये जो CPO साहब के जज्बात थे, उसके जज्बात की हम तारीफ़ करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इसको अपने ये सब जो अल्फाज कह रहा है इसके ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। लेकिन हमारी बदकिस्मती क्या है कि ऐसे ईमानदार और ऐसे सच्चे आशिक़ रसूल पुलिस वाले होने से सिर्फ काम नहीं चलेगा। अल्लाह ताला ऐसे पुलिस ऑफिसर की तरह हमको वकील भी अता करे और हमको जज भी अता करे, क्योंकि सबसे बड़ा जो मसला है वो जजों का है कि वो भारी रकूम लेके वो या तो खुद बिक जाते हैं, या जो लिबरल हमारे लीडर हैं, जो हमारे हुक्मरान हैं, जो यहूद व नसारा के ग़ुलाम हैं, बल्कि यहूद व नसारा के एजेंडे के ऊपर काम करने वाले हैं, तो वो प्रेशर डालकर रियासती फ़ैसला समझ के वो जजों के ऊपर यानी कि वो ऐसा वो करते हैं और आगे क्या होता है, कुछ महीनों के बाद वो बरी हो जाते हैं। जैसे कि आसिया मलूना का केस था तो उसको सज़ाए मौत देने वाले भी जज थे, वो सज़ा भुगत रही थी, वो सज़ाए मौत का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन इस बेगैरत बेशरम इमरान खान और साकिब निसार और बाजवा ने मिल के उस केस को रीओपन करके उसको बाइज़्ज़त बरी कर दिया गया था। नादरीन, अब ये जो फ़ैसला हुआ है, इस फ़ैसले से ये जितना अफसोसनाक फ़ैसला है, इसके साथ बहुत दिल को खुशी महसूस होती है। यकीन कर बहुत तसल्ली हम ये महसूस करते हैं कि सिर्फ जो एहतजाज कर रहे हैं वो तहरीक लब्बैक वाले कर रहे हैं, जो अमली काम कर रहे हैं वो तहरीक लब्बैक वाले कर रहे हैं, जो इसके खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं, थाने तक पहुंच के जो इसके खिलाफ FIR कटवा रहे हैं, जो मुद्दई बन रहे हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लब्बैक वाले बन रहे हैं। इसके अलावा कौमी यूथ PTI ने कोई एक बयान नहीं दिया, किसी बेगैरत बेशरम PTI के सोशल मीडिया के ऊपर इस गुस्ताखा के खिलाफ कोई आवाज़ नहीं उठाई गई।
نہ نون لیگ کی طرف سے آواز اٹھائی گئی، نہ پیپل پارٹی کی طرف سے آواز اٹھائی گئی۔ جو آواز اٹھا رہی ہے وہ تحریک لبیک اٹھا رہی ہے، اور ان بے شرموں کو شرم نہیں آتی کہ جب بات ہوتی ہے تو یہ عاشق رسول بن جاتے ہیں، یہ امت مسلمہ کے لیڈر بن جاتے ہیں۔ لیکن ایسے واقعات پاکستان میں ہوتے ہیں، چاہے وہ ڈاکٹر عافیہ صدیقہ کیا ہے تو اس کے اوپر بھی تحریک لبیک نے آواز اٹھانا ہے، جب کشمیر کا مسئلہ ہو تو بھی تحریک لبیک ہے، اگر کوئی گستاخی کرتا ہے تب بھی تحریک لبیک روڈ میں آتی ہے، جب مہنگائی ہوتی ہے تب بھی تحریک لبیک روڈ میں آتی ہے۔ لیکن دوسری جماعتیں اس ٹائم اپنے ناجائز ان کے جو باپ ہیں، بلکہ وہ خود کہتے ہیں کہ جو لیڈر ہے وہ قوم کا باپ ہوتا ہے، وہ قوم کا باپ نہیں ہوتا ہے، وہ اپنے پارٹی کی یوتھیوں کے باپ ہوتے ہیں یا پٹواریوں کے باپ ہوتے ہیں، وہ ان کے دفاع میں لگی ہوئے ہیں، ان کے دفاع میں وہ ہر حدیں کراس کر رہے ہیں، وہ ایمان کا سودا کر رہے ہیں۔ لیکن جو حقیقی معنوں میں جہاں آواز اٹھانا ہے، جہاں ان کو اپنا خون پیش کرنا ہے، جہاں ان کو اپنی سب کچھ قربان کرنا ہے، وہاں ان کی غیرت نہیں جاگتی، اور عمران خان کے لیے یہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ ہماری جان بھی حاضر ہے، ہمارا مال بھی حاضر ہے، ہماری جوان بچیاں ڈانس کرنے کے لیے بھی عمران خان کے لیے حاضر ہیں۔ لیکن جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کی بات آتی ہے، ناموس کی بات آتی ہے، ختم نبوت کی بات آتی ہے، تو اس ٹائم ان سب کی ماں مر جاتی ہے، کوئی بھی سامنے آ کے اس کے اوپر آواز نہیں اٹھاتا ہے۔ کوئی شک نہیں کہ اس ٹائم پاکستان کی سب سے بڑی سوشل میڈیا ٹیم پی ٹی آئی کی ہے، لیکن میں یقین سے کہتا ہوں کہ میں نے نہیں، ہو سکتا ہے کسی نے کیا ہو، میں ایمان کو ضائع نہیں کرتا ہوں، لیکن میں نے کم از کم کسی پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے اس کے خلاف آواز اٹھائی ہوئی نہیں دیکھی۔ آواز اٹھائی اب دیکھی ہے تو صرف تحریک لبیک نے اس کے اوپر آواز اٹھائی ہے، اور اس لیے الحمدللہ ہم کہتے ہیں، اور جب ایسے واقعے سامنے آتے ہیں اس کے اوپر جو ریئیکشن آتا ہے، جو لوگ ریئیکٹ کرتے ہیں، وہ چیز سامنے رکھ کے ہم بڑے یقین سے کہتے ہیں کہ پاکستان میں تحریک لبیک کے علاوہ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں، نہ ان کا اسلام سے تعلق ہے، نہ ان کا پاکستان سے تعلق ہے، نہ ان کا غریب عوام سے تعلق ہے، وہ صرف گستاخ ہیں، گستاخوں کو سپورٹ کرنا ہے۔ اور یہ جو اس نے کیا ہے تو بدقسمتی سے مایوسی نہیں پھیلانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کے حکمران یا پاکستان کے جتنے ججز ہیں ان کو بھی توفیق عطا فرمائے، لیکن لگتا کچھ نہیں ہے کہ کچھ عرصے بعد لبرل لوگ اکٹھے ہو جائیں گے، پھر ہمارے حکمرانوں کے اوپر پریشر ڈالا جائے گا کہ بھئی ان کو چھوڑو تو ہم آپ کو ہڈی ڈالیں گے، ہم آپ کے منہ میں ڈالر ٹھونسیں گے اگر آپ نے ان گستاخوں کو رہا نہیں کیا۔ اور ہمارے جو لبرل حکمران ہیں وہ کہیں گے کہ ہم نے قوم کی خاطر، ہم غریب عوام کی خاطر ہم ان کو ڈیل کرنی پڑے گی، کیونکہ ہم بھوکے مرتے ہیں۔ حافظ سعد رضوی صاحب نے کہا تھا کہ جو غیرت مند لوگ ہوتے ہیں نا وہ بھوک نہیں دیکھتے، اور مفلسی اور غربت بھی بڑی سکون والی چیز ہوتی ہے، اس میں بھی خوشحالی ہوتی ہے، آدمی کا دل مطمئن ہو۔ جو مفلسی یا جو غربت ہے وہ کوئی میٹر نہیں کرتی ہے، لیکن یہ ہمارے بغیرت حکمران کیا کریں گے کہ پھر یہ مغرب کے آگے لگ کے اس کو چھوڑ دیں گے۔ جس طرح کچھ عرصہ پہلے کرسچن خواتین، ایک عورت تھی، اس نے بیٹھ کے اپنا وفات چودھری اور جو عمران اسمیلہ اس کے سامنے کہتی تھی کہ دیکھو عمران خان نے عیسائیوں کے لیے کیا کیا ہے، آسیہ ملونہ کو عمران خان نے رہا کیا ہے، جوہنا آباد کے جو مجرم تھے ان کو عمران خان نے رہا کیا ہے، جو ساون مسیح تھا اس کو عمران خان نے کیا، اور پورا کریڈٹ وہ عمران خان کو دے رہی تھی۔ تو پھر بھی آگے بھی ایسے حکمران ہوں گے جو اس کو رہا کر دیں گے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ مسلمان ہو، اگر آپ چاہتے ہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کا دفاع کرنا آپ کا مقصد ہے، تو پھر حکمران بھی آپ کو ایسے لانے ہوں گے جو غیرت مند ہوں گے، جو سٹینڈ لینے والے ہوں گے۔ ان عمران خان، نواز شریف یا زرداری جیسے ہوں گے تو ان لوگوں نے پھر پیسے لے کے ان لوگوں نے ان کو رہا کر دینا ہے۔ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے ناظرین۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔